सानिहा मच पर फैसलाबाद डिवीजन भर में एहतजाज और धरने। जंग अयूब चौक में शदीद सर्दी के बावजूद दूसरे रोज भी धरना जारी। मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन और तहरीक मिनहाजुल कुरान समेत दीगर जमातों की शिरकत। सूबाई पार्लिमानी सेक्रेटरी राना शहबाज अहमद का भी इजहार यकजहती। अहमदपुर सयाल मोड़ मंडी गढ़मोड़ और शोरकोट में भी धरना। मर्द और खवातीन के साथ बच्चे भी शरीक। मुजाहिरीन की सानिहा की भरपूर मजम्मत। बेगुनाहों का कत्लेआम करने वालों को कड़ी सजा देने का मुतालबा किया। सानिहा मच के शोहदा से इजहार यकजहती के लिए फैसलाबाद में रैली। सैयद हसनैन शिराज, अलामा एजाज हुसैन और अलामा फजल अब्बास ने क़यादत की। अहमदपुर सियाल में अवामी तहरीक और मिनहाजुल कुरान ने रैली निकाली। भवाना में शुरका की हुकूमत से मुतासरीन के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की अपील। गोजरा में बैनर्स उठाए। शुरका के लब्बैक या हुसैन के फलक शगाफ नारे। पीर महल और कमालिया में भी रैलियां। हजारा बरादरी को इंसाफ दिलाने के लिए आवाज उठाई। अलाइड और डिस्ट्रिक्ट अस्पताल फैसलाबाद में कोरोना के मरीजों के इलाज में मुश्किलात। 17 स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स ने कॉन्ट्रैक्ट खत्म होने पर काम छोड़ दिया। प्रिंसिपल पंजाब मेडिकल कॉलेज प्रोफेसर हिना आयशा कहती हैं हुकूमत के साथ राबिते में हैं, कॉन्ट्रैक्ट तौसी किया जाए। फैसलाबाद समेत पंजाब भर में 2 करोड़ बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाने का हदफ मुकर्रर। 48,000 टीमें तश्कील दे दी गई। तमाम टीमों में कोरोना से बचाव के लिए मास्क और सैनिटाइजर तकसीम किए गए। सूबाई वज़ीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद की ज़ेर सदारत जायजा इजलास। कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स ने बजरिया वीडियो लिंक शिरकत की। जंग में बाल रंगने वाले काले पत्थर से खुदकुशी करने के वाकयात बढ़ने लगे। एक साल में 342 केसेस रिपोर्ट। 4 अफराद जान की बाजी हार गए। डिप्टी कमिश्नर ताहिर भट्टू का काला पत्थर बेचने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का इंदिया। फैसलाबाद में मिल इंतजामिया की मुबैना गफलत। मजदूरों की अमवात के वाकयात बढ़ने लगे। फैक्ट्रियों में हेल्थ एंड सेफ्टी सहूलियात का फुकदान बड़ी वजह करार। महकमा लेबर खामोश। गुज़श्ता रोज भी 22 साला मजदूर फैक्ट्री में करंट लगने से जान बहक हुआ। फैसलाबाद की फैक्ट्रियां साफ पानी आलूदा करने में मसरूफ। महकमा माहौलियात खामोश। डाइंग यूनिट्स को खुली छुट्टी दे दी गई। साल भर में कोई एक वाटर सैंपलिंग ना हो सकी। फैक्ट्रियों के खिलाफ कोई कार्रवाई भी ना की जा सकी। घरेलू मुलाजमा तशद्दुद केस पर समाज चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो फैसलाबाद ने बच्चे की साइकोलॉजिकल रिपोर्ट पेश की। अदालत ने रिपोर्ट पर बच्चे को वालिदैन के पास रहने का हुक्म दे दिया। तहसील अस्पताल चकझुमरा में तैनात 3 गायनेकोलॉजिस्ट महकमा सेहत पर भारी पड़ गईं। शाम और रात के औकात में ड्यूटी से इनकार। डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज ने नोटिस ले लिया। महकमा प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ को सख्त एक्शन लेने की सिफारिश। नवंबर के सेल्स टैक्स गोशवारे जमा न कराने वाले 7,000 नादहिंदगान को नोटिस जारी। रेस्टोरेंट्स, होटल्स, ब्यूटी पार्लर्स, कुरियर सर्विसेज, फिटनेस जिम्स, लॉन्ड्री सर्विसेज और डॉक्टर्स शामिल। नॉन फाइलर्स को 10,000, गैर रजिस्टर्ड को 50,000 का जुर्माना। पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी ने गोशवारे जमा कराने के लिए 15 दिन की मोहलत दे दी। गैर नमूना नंबर प्लेट्स पर एतराज। गैर कानूनी भी करार। महकमा एक्साइज टोबा 2 सालों में 12,000 गाड़ियों को कंप्यूटराइज्ड नंबर प्लेट्स जारी न कर सका। शहरियों की असल नंबर प्लेट न मिलने पर चालानों की शिकायत। एक्साइज अफसरान ने हुकाम को मरासला भेज दिया। सरकारी स्कूलों की मरदमशुमारी के दौरान गलत रिकॉर्ड दर्ज कराने का इंकशाफ। मॉनिटरिंग रिपोर्ट्स में फैसलाबाद के 350 स्कूलों के रिकॉर्ड में तजाद सामने आ गया। बच्चों के दाखिले, लाइब्रेरी की किताबों, कमरों और टॉयलेट ब्लॉक की गलत मालूमात की निशानदेही की गई। फैसलाबाद रेलवे स्टेशन पर ट्रेनों की ताखीर की बड़ी वजह सामने आ गई। पंजाब के दूसरे बड़े रेलवे स्टेशन पर एक भी इजाफी बोगी मौजूद नहीं। बोगियों की तब्दीली में घंटों लगने से ट्रेनें ताखीर से रवाना होने लगी। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन फैसलाबाद सरगोदा रोड पर 6 फीट की पुली न बना सकी। नवंबर में शुरू होने वाला मुरम्मती काम जनवरी में भी मुकम्मल न हो सका।
موٹر وے کو شہر سے لنک کرنے والی سڑک ہیوی ٹریفک کے لیے بند، مسافر مشکل میں پھنس گئے۔ گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج جھنگ کا BS بلاک فنڈز کا منتظر، منصوبے کا تخمینہ 15 کروڑ، پنجاب حکومت نے 7 کروڑ جاری کیے۔ سنگل سٹوری تیار، کالج پرنسپل نے BS آنرز کے 4 ڈپارٹمنٹ منتقل کیے۔ چینیوٹ کے شہری تعلیمی سہولیات سے محروم 11 سال بعد بھی پبلک لائبریری کا قیام ممکن نہ ہو سکا۔ منتخب نمائندے شہر تعلیم کا آکسفرڈ بنانے کا وعدہ پورا کریں، طلباء نے مطالبہ کر دیا۔ گندم اور چینی کے بعد دھاگا مافیا سرگرم، مبینہ مصنوعی قلت پیدا کر دی گئی۔ دھاگے کی امپورٹ پر 5% ریگولیٹری ڈیوٹی ختم کرنا بے سود، بڑھتی قیمتیں ایکسپورٹ سیکٹر کے لیے خطرے کی گھنٹی بن گئی۔ ایکسپورٹ میں اضافے کا پلان ڈگمگانے لگا، ویلیو ایڈڈ سیکٹر نے مافیا کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کر دیا۔ چینیوٹ کے زرعی افسران کی مبینہ سستی، گندم کی فصل متاثر ہونے کا خدشہ، موسمی تبدیلیوں کے باعث پتوں پر پیلا پن نظر آنے لگا، کاشتکار پریشان، محکمہ زراعت سے کسی قسم کی آگاہی نہ دینے کا شکوہ کر دیا۔ چینیوٹ کے پولٹری فارم مالکان ہوشیار، رانی کھیت کی بیماری پھیلنے کے خدشات بڑھ گئے، مرغیوں کی ویکسینیشن کی جائے، لائف سٹاک انتظامیہ نے کسانوں کو بروقت اقدامات کی ہدایت کر دی۔ فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت میں آرٹس اینڈ بوتیک اور کپڑا مارکیٹوں کی قائمہ کمیٹیوں کا مشترکہ اجلاس، ٹیکس نظام کو ون ونڈو کرنے پر تاجروں نے مطالبات پیش کر دیے، چیمبر عہدیداران نے مطالبات FBR تک پہنچانے کی یقین دہانی کرا دی۔ ٹوبہ ٹیکسنگ میں سانحہ مچ کے سلسلے میں ضلعی امن کمیٹی کا اجلاس، ڈپٹی کمشنر عمر جاوید، DPO رانا عمر فاروق سمیت دیگر کی شرکت۔ مختلف مکاتب فکر نے سانحے کی مذمت کی، شہداء کے لیے فاتحہ خوانی کی، انتظامیہ کی پرامن ریلی اور احتجاج کو سیکیورٹی فراہم کرنے کی یقین دہانی۔ PTI خواتین ونگ کی سانحہ مچ کے شہداء اور لواحقین سے اظہار یکجہتی، سانحے کی شدید الفاظ میں مذمت کی، ضلعی نائب صدر فردوس مبشر نے ٹارگٹ کلنگ روکنے کے لیے ٹھوس اقدامات کا مطالبہ کیا۔ قیدیوں کا ECG اور ایکس رے اب جیل میں ہی کیا جائے گا، فیصل آباد سمیت دیگر جیلوں کے لیے 9 ایکس رے یونٹس اور 7 ECG مشینز خریدی جائیں گی، 5 کروڑ 20 لاکھ کی منظوری، IG جیل کا سامان رواں سال خریدنے کا فیصلہ۔ فیصل آباد کے ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر میڈیکل سروسز کی سربراہی میں غیر وبائی امراض سے متعلق کارکردگی کا جائزہ، تحصیل ہسپتالوں کے میڈیکل سپرنٹنڈنٹس اور NCD کلینکس کے فوکل پرسن شریک ہوئے، شوگر، بلڈ پریشر اور سانس سمیت دیگر امراض کے علاج پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ڈائریکٹر جنرل ہیلتھ سروسز پنجاب نے ٹائیفائڈ بخار سے بچاؤ کے لیے حفاظتی ویکسین شیڈول جاری کر دیا، ویکسینیشن 2 حصوں میں ہوگی، ضلع فیصل آباد میں 1 تا 15 فروری مہم منائی جائے گی۔ ڈسٹرکٹ بار فیصل آباد کا میدان کل سجے گا، صبح 9 بجے پولنگ شروع ہوگی، 3356 وکلاء ووٹ کاسٹ کریں گے۔ تحصیل بار بھوانا کے انتخابات کی تیاریاں بھی عروج پر، فرینڈز اور جناح لائرز میں کانٹے دار مقابلہ متوقع۔ صوبائی وزیر خیال احمد کاسرو کے اعزاز میں تقریب، ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل، MNA اجمل چیمہ، چیئرمین FTA چودھری لطیف نظر گجر، چیئرمین PHA میاں وارث عزیز شریک، MPAs عادل پرویز گجر، شکیل شاہد اور امیدوار لارڈ میئر رانا زاہد محمود خوب لطف اندوز ہوئے۔ پاکستان بیت المال کی جانب سے یتیم بچوں کے لیے اچھا اقدام، پڑھائی سے لے کر نوکری کے حصول تک بیت المال کی ذمہ داری ہوگی۔ سویٹ ہوم میں بچوں کو تمام سہولیات کی فراہمی، اسسٹنٹ ڈائریکٹر کی 10 فروری تک فارم جمع کرانے کی ہدایت۔ اور DPO ٹوبہ رانا عمر فاروق نے ملازم دوستی کی خوبصورت مثال قائم کر دی، ریٹائر سب انسپیکٹر عطا محمد کو پولیس لائنز میں سلامی دی گئی، اپنی گاڑی میں پروٹوکول کے ساتھ رخصت کیا، گاؤں میں شاندار استقبال۔